हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय रिएक्शन चैनल। मैं आज जिस टॉपिक पे रिएक्शन वीडियो बनाने वाले हूँ वो थोड़ा सा सेंसिटिव है। जी हाँ दोस्तों, वैसे आप लोगों को पता ही होगा अफ़गानिस्तान में हाल फिलहाल में क्या हो रहा है और वहाँ पे तालिबान की जो शासन अभी शुरू हुई है तो बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम अफ़गान के नागरिक को हो रहा है। तो मुझे देखना था कि क्यों ऐसा। मुझे तो ये पता है कि 20 इयर्स पहले भी तालिबान अफ़गानिस्तान में शासन कर चुके हैं, उसके वजह से बहुत सारी लड़का लड़की या फिर वैसे तो लड़कियों में ऐसे इनसिक्योरिटी फील हो गई थी कि वो लोग बाहर नहीं जा सकते, बहुत कुछ ऐसा हुआ था। तो गाइस, ये बहुत ही बुरी बात है अगर हम एक ऐसे कंट्री में है जो जहाँ पे हम लोग सिक्योर है, लेकिन वो लोग ऐसे एक कंट्री में है जहाँ पे वो लोग सिक्योर नहीं है, ऐसा बताया गया है। तो गाइस, मुझे जानना है कि तालिबान क्यों वहाँ पे गए हैं और उन लोगों का मकसद क्या था, क्योंकि मुझे कुछ भी इसका आइडिया नहीं है और न्यूज़ में भी जो दिखाता है मुझे इतना अच्छे से समझ में नहीं आया है अब तक। तो ये वीडियो बहुत अच्छा है, मेरे एक फ्रेंड ने बोला है। तो गाइस चलिए इसलिए इस वीडियो को देखते हैं और समझते हैं कि क्या है रियल हिस्ट्री ऑफ तालिबान। तो चलिए दोस्तों, आज का रिएक्शन वीडियो शुरू करते हैं। अगर उससे पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल एंड क्लिक द बेल आइकन। तो चलिए दोस्तों, आज का रिएक्शन वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आजकल आप लोग डिजिटल मीडिया पर तालिबान के बारे में बार बार ज़रूर सुनते होंगे। वही तालिबान के जो इस वक्त पूरे अफगानिस्तान देश को फतह करने की बिल्कुल आखिरी मंजिल पर पहुंच चुका है। लेकिन दोस्तों, ये तालिबान क्या है, कहां से आया है, क्यों आया है और आखिर इस तालिबान को किसने, कब और क्यों बनाया था, ये सारे वो सवाल हैं कि जो आप लोगों में से भी ज़्यादातर लोगों के दिमाग में बार बार ज़रूर घूमते होंगे। तो दोस्तों, इस तरह के अपने तमाम सवालों के जवाब जानने के लिए हमारी आज की इस वीडियो में बने रहिए। साथ ही साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि आखिर पूरे अफगानिस्तान देश को जीतने के बाद ये तालिबान ऐसा क्या करना चाहता है कि जिसकी वजह से आज दुनिया के बहुत सारे बड़े बड़े और ताकतवर देश भी परेशान हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले बस मेरी आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि नए आने वाले दोस्त चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि इसी तरह की नॉलेजेबल और हिस्टोरिकल वीडियोस हमेशा मिलती रहें। RH नेटवर्क के नॉलेजेबल फ्रेंड्स, ये कहानी है अफगानिस्तान नाम के उस देश की कि जिसको दुनिया में सबसे ज्यादा कुदरती नेमतों यानी नेचुरल रिसोर्सेज से माला माल माना जाता है। यही वजह है कि इतिहास में हमेशा से ही दुनिया की बड़ी से बड़ी ताकतों का ये सपना रहा है कि हम अफगानिस्तान को फतह करने के बाद उसकी कुदरती नेमतों से माला माल हो जाएं। इसी वजह से वक्त वक्त पर दुनिया की बहुत सारी ताकतों ने अफगानिस्तान पर कब्जा करने की कोशिशें भी की, लेकिन लगभग हर बार ये कोशिशें नाकाम रहीं। इसी तरह की ही एक कोशिश 1979 में सोवियत रूस यानी USSR की तरफ से भी की गई थी। आप में से जो लोग भी USSR के बारे में नहीं जानते हैं तो मैं उनको बताता चलूं कि ये रशिया का एक ऐसा ग्रुप, यानी आसान लफ्जों में कहें तो ये एक ऐसी सल्तनत या फिर किंगडम था कि जिसके अंदर आज के दौर के बहुत सारे देश शामिल हुआ करते थे। इस सोवियत रूस का एक निचला बॉर्डर अफगानिस्तान देश से भी आकर मिला करता था, यानी आज के दौर में अफगानिस्तान के ऊपरी साइड में जितने भी देश हैं वो सारे के सारे USSR के अंदर ही आया करते थे, जिसकी वजह से अब सोवियत रूस अफगानिस्तान को भी अपने अंदर लेना चाहता था, क्योंकि अफगानिस्तान तो पहले से ही पूरी दुनिया में अपने खजानों की वजह से मशहूर था। इसीलिए 1979 में सोवियत रूस यानी USSR ने पूरी तैयारी के साथ अपनी फौज को अफगानिस्तान में उतार दिया और यकीनन सोवियत रूस का अफगानिस्तान पर यह हमला कामयाब भी हुआ, क्योंकि सोवियत रूस कुछ दिनों के अंदर ही अफगानिस्तान के अंदर एक ऐसी पार्टी की सरकार बनाने में कामयाब हो गया था कि जो जाहिरी तौर पर तो अफगानिस्तान की ही थी, लेकिन पूरी तरह से सोवियत रूस के इशारों पर ही काम किया करती थी, जिसकी वजह से अफगानिस्तान के अब अंदरूनी हालात धीरे धीरे खराब होना शुरू हो गए, क्योंकि अफगानिस्तान में रहने वाले लोगों का ये मानना था कि ये नई कम्युनिस्टों की सरकार न सिर्फ हमारे धर्म का मजाक बना रही है
बल्कि हमारी उन सारी रिवायात यानी रस्म व रिवाज को ख़त्म कर रही है कि जो हमारे बाप दादाओं से चले आ रहे हैं। अगर ऐसा ही चलता रहा तो बहुत जल्द ही अफगानिस्तान अपनी पुरानी पहचान को खो देगा और यहाँ पर कम्युनिज्म की सोच के अलावा कुछ भी बाकी नहीं बचेगा, जिसकी वजह से अब वहाँ के नौजवानों ने अपनी उस सरकार के खिलाफ हथियार उठाना शुरू कर दिए कि जो USSR यानी सोवियत रूस के इशारे पर चला करती थी। और इन्हीं हथियार उठाने वाले लोगों को उस दौर में पूरी दुनिया ने मुजाहिदीन का नाम दे दिया था, यानी पूरी दुनिया में इन लोगों को मुजाहिदीन के नाम से जाना जाता था। शुरू में तो सोवियत को ये महसूस हुआ कि शायद वो बड़ी आसानी के साथ मुजाहिदीन की इस बगावत को कुचल डालेगा, लेकिन धीरे धीरे 10 साल गुजर गए, लेकिन सोवियत इस बगावत को कुचलने में कामयाब न हो सका, बल्कि वक्त के साथ साथ मुजाहिदीन की ये जमात और भी ज्यादा ताकतवर होती चली गई। और आखिरकार 1989 में सोवियत रूस को भी ये समझ में आ गया कि इन लोगों से जीतना मुमकिन नहीं है, जिसकी वजह से 1989 में सोवियत रूस ने पूरी तरह से अफगानिस्तान को छोड़ने का फैसला किया। लेकिन दोस्तों, एक सवाल कि जो आप में से भी ज्यादातर लोगों के दिमाग में जरूर आता होगा वो ये है कि आखिर अफगानिस्तान के आम बागी लोगों ने दुनिया की उस ताकत को कैसे हरा दिया था कि जो आधी दुनिया पर राज किया करती थी। न सिर्फ आधी दुनिया पर राज किया करती थी, बल्कि उस दौर में दुनिया के नए नए हथियारों से पूरी तरह से लैस थी। दुनिया का कोई भी ऐसा नया हथियार नहीं था कि जो सोवियत रूस के पास मौजूद नहीं था, लेकिन उसके बावजूद भी अफगानिस्तान के आम लोगों ने उसको कैसे हरा दिया। तो मैं आपको बताता चलूं कि इसके पीछे सिर्फ एक ही रीजन था, और वो रीजन था अमेरिका। क्योंकि दोस्तों, आपकी नॉलेज के लिए बताते चलें कि ये वो दौर था कि जब दुनिया में दो ही बड़ी ताकतें हुआ करती थीं, एक सोवियत संघ रूस और दूसरा अमेरिका, और इन दोनों में ही उस दौर में बड़ी खतरनाक जंग चल रही थी। दोनों ही इस बात को साबित करने की भरपूर कोशिश कर रहे थे कि आखिर हम में से भी दुनिया की सबसे बड़ी ताकत कौन है। इसीलिए ये दोनों किसी भी वक्त और दुनिया के किसी भी कोने में एक दूसरे को कमजोर करने या फिर एक दूसरे को हराने का मौका नहीं छोड़ा करते थे। बस यही वजह थी कि अमेरिका ने USSR को अफगानिस्तान से निकालने के लिए न सिर्फ मुजाहिदीन को ट्रेनिंग दिलवाई, बल्कि साथ ही साथ बहुत ज्यादा फंडिंग भी की। ये फंडिंग उस दौर में लाखों डॉलर में थी, जिसकी मदद से अफगानिस्तान के आम मुजाहिदीन दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी ताकत को हराने में कामयाब हो गए थे। और 1991 में USSR यानी सोवियत संघ रूस पूरी तरह से हमारी दुनिया से खत्म भी हो गया था, जिसकी वजह से अब हमारी दुनिया में रूस के अलावा लगभग 14 से 15 नए देश वजूद में आए थे। और इस तरह से अमेरिका न सिर्फ अपना मकसद पूरा करने में कामयाब हो गया था, बल्कि दुनिया का सबसे ताकतवर देश यानी सुपर पावर भी बन गया था। लेकिन अगर इस जंग में किसी का नुकसान हुआ तो वो सिर्फ और सिर्फ अफगानिस्तान था, क्योंकि सोवियत संघ रूस के अफगानिस्तान को छोड़ने के बाद अब अफगानिस्तान पर हुकूमत कायम करने के लिए वो सारे मुजाहिदीन ही आपस में लड़ने लगे थे कि जिन मुजाहिदीन ने मिलकर किसी दौर में सोवियत संघ रूस को अफगानिस्तान से बाहर निकाला था, जिसकी वजह से अब अफगानिस्तान में सिविल वॉर यानी गृह युद्ध शुरू हो गया था। अफगानिस्तान ने इस सिविल वॉर का कई सालों तक सामना किया, जिसकी वजह से न सिर्फ हजारों लोगों ने अपनी जान गंवाई, बल्कि बहुत सारे लोग बेघर होने पर भी मजबूर हो गए। धीरे धीरे अफगानिस्तान के हालात अब हद से ज्यादा बदतर होते चले गए। और ऐसे ही खतरनाक हालात में 1994 में जन्म हुआ एक ऐसे संगठन का कि जिसको आज पूरी दुनिया तालिबान के नाम से जानती है। दोस्तों, तालिबान की बुनियाद मुल्ला उमर नाम के एक इंसान ने रखी थी, जो कंधार के पास ही में मौजूद एक मदरसे में पढ़ाया करता था। उसने तालिबान की बुनियाद अपने मदरसे में पढ़ने वाले लगभग 50 बच्चों के जरिए से ही रखी थी, और उन 50 बच्चों से ही ये शपथ ली थी कि हम हर हाल में अफगानिस्तान में मौजूद अपने देश के गद्दारों को खत्म कर देंगे और अफगानिस्तान में एक बार फिर से वही अमन और सुकून लेकर आएंगे कि जो किसी दौर में हुआ करता था। यानी दोस्तों, इस तरह से तालिबान ने अफगानिस्तान देश में अपने सफर की शुरुआत की। बल्कि साथ ही साथ आपकी नॉलेज के लिए ये भी बताते चलें कि मुल्ला उमर मदरसे में पढ़ाने वाला कोई आम टीचर ही नहीं, बल्कि एक मुजाहिद भी था,
جس نے روس کے خلاف مجاہدین کے ساتھ کئی جنگوں میں حصہ لیا تھا۔ فی الحال دوستو 50 لوگوں سے شروع ہونے والے طالبان نام کے اس سنگٹھن نے پورے افغانستان میں بڑی تیزی کے ساتھ ترقی کرنا شروع کر دی، اتنی تیزی کے ساتھ کہ صرف اور صرف 2 سال کے اندر یعنی 1996 تک انہوں نے پورے افغانستان کو اپنے کنٹرول میں لے لیا تھا۔ نہ صرف کنٹرول میں بلکہ 1996 میں ہی ان لوگوں نے افغانستان میں اپنا راج بھی قائم کر دیا تھا۔ طالبان نے پورے افغانستان میں اپنا راج قائم ہو جانے کے بعد یہاں پر اسلامک قانونوں کو لاگو کر دیا۔ مردوں کے لیے داڑھی، عورتوں کے لیے حجاب ضروری کر دیا گیا۔ اس کے علاوہ چوری کرنے پر ہاتھ کاٹنے اور مرڈر یا پھر ریپ کرنے پر قتل کرنے جیسی سزاؤں کو بھی عام کر دیا گیا۔ لیکن طالبان کے لیے بری خبر یہ تھی کہ طالبان کی اس سرکار کو سوائے پاکستان، سعودی عربیہ اور UAE کے علاوہ پوری دنیا کے کسی بھی دیش نے مانتا نہیں دی تھی، یعنی ان تینوں دیشوں کے علاوہ پوری دنیا میں کوئی بھی دیش طالبان کی سرکار کو نہیں مانتا تھا۔ وہیں دوسری طرف افغانستان میں موجود سیکولر لوگ بھی اب طالبان کے خلاف بغاوت کرنے لگے تھے۔ طالبان کے اوپر وقت وقت پر عورتوں کے حقوق کو دبانے اور ان پر ظلم و ستم کرنے کے بھی آروپ لگتے رہے ہیں۔ اب بھلے ہی طالبان اس بات کا ہمیشہ سے ہی انکار کرتا رہا ہے، لیکن دوستو اس کہانی میں سب سے بڑا موڑ اس وقت آیا کہ جب 2001 میں امریکہ میں وہ حملہ ہوا کہ جس کو اتہاس میں امریکہ کے اوپر سب سے بڑا حملہ مانا جاتا ہے، یعنی وہی حملہ کہ جس کو ہم سب لوگ 9/11 کے نام سے جانتے ہیں۔ اس حملے کی ذمہ داری القاعدہ نام کے ایک سنگٹھن کے چیف یعنی اسامہ بن لادن نے لی تھی، اور امریکہ نے سیدھے طور پر اس بات کا الزام طالبان پر لگایا، یعنی امریکہ کا یہ ماننا تھا کہ طالبان نے ہی القاعدہ اور اسامہ بن لادن کو افغانستان میں رہنے کی اجازت دی تھی، اور اسامہ بن لادن نے افغانستان میں ہی امریکہ پر حملہ کرنے کی پوری تیاری کی تھی۔ اگر طالبان اسامہ بن لادن کو امریکہ میں رہنے کی اجازت نہ دیتا تو شاید اسامہ بن لادن کبھی بھی امریکہ پر حملہ کرنے کی اتنی زبردست تیاری نہ کر پاتا، جس کی وجہ سے اب امریکہ نے طالبان کے اوپر دباؤ بنانا شروع کر دیا۔ لیکن طالبان نے امریکہ کی ایک نہ سنی، جس کی وجہ سے اکتوبر 2001 میں ہی امریکہ نے اور بھی بہت ساری دیشوں کی فوجوں کے ساتھ مل کر ایک ساتھ افغانستان دیش پر حملہ کر دیا۔ بس یہ حملہ تھا، تب سے لے کر آج تک لگاتار امریکہ کی فوج افغانستان میں ہی موجود ہے۔ امریکہ کے 2001 میں افغانستان پر حملہ کرتے ہی طالبان کی سرکار تو فوراً گر گئی تھی، اور طالبان کی لیڈرشپ کو بھی اپنی جان بچانے کے لیے افغانستان سے دوسرے دیشوں میں فرار ہونا پڑا تھا، جن میں سے زیادہ تر پاکستان تو کچھ دوسرے دیشوں میں بھی چلے گئے تھے۔ دوستو کچھ وقت کے بعد ہی امریکہ کی مدد سے ہی افغانستان میں ایک نئی سرکار بھی بنا دی گئی تھی، جو تب سے لے کر آج تک لگاتار افغانستان کو چلاتی آ رہی ہے۔ لیکن ان تمام چیزوں کے باوجود بھی ان 20 سالوں میں امریکہ کو وہ حاصل نہ ہو سکا کہ جس ارادے سے اس نے افغانستان میں اپنی فوج کو اتارا تھا، کیونکہ دوستو جس اسامہ بن لادن نام کے آتنکی کو مارنے کے لیے وہ افغانستان میں داخل ہوئے تھے، وہ آتنکی تو خود پاکستان میں مارا گیا تھا۔ وہیں بات کریں اگر القاعدہ کی تو وہ بھی ابھی پوری طرح سے ختم نہیں ہو سکا ہے۔ رہا سوال طالبان کا، تو بھلے ہی امریکہ طالبان کی سرکار گرانے میں تو کامیاب ہو گیا تھا، لیکن وہ پوری طرح سے طالبان کو ختم نہ کر سکا، بلکہ وقت کے ساتھ ساتھ طالبان پہلے سے بھی زیادہ طاقتور ہوتا چلا گیا۔ لیکن دوستو جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا تھا ویسے ویسے دونوں طرف کے ہزاروں لوگوں کو اپنی جانیں بھی گنوانی پڑ رہی تھیں، جس کی وجہ سے اب امریکہ کی گورنمنٹ کے اوپر امریکہ کے عام لوگوں کی طرف سے یہ دباؤ بننے لگا تھا کہ جلد سے جلد افغانستان سے ہماری سینا کو واپس بلایا جائے، کیونکہ ان لوگوں کا یہ ماننا تھا کہ افغانستان میں چل رہے فساد سے ہمیں کیا مطلب ہے، آخر ایسی کیا وجہ ہے کہ ہماری سرکار افغانستان میں ہو رہے فسادات کی وجہ سے ہمارے عام ناگرکوں کو قتل کروا رہی ہے، جس کی وجہ سے اب مجبوری میں امریکہ کو اپنی فوج کو واپس بلانے کا فیصلہ لینا پڑا۔ فیبروری 2020 یہ وہ مہینہ تھا کہ جس نے پوری دنیا کو حیران کر دیا، کیونکہ طالبان نام کا وہ سنگٹھن کہ جس کو ہمیشہ سے ہی امریکہ ایک آتنکی سنگٹھن بتاتا آ رہا تھا، اس مہینے میں باقاعدہ امریکہ نے بیٹھ کر اس کے ساتھ ایگریمنٹ کیا،
اور اس ایگریمنٹ میں یہ طے پایا کہ بہت جلد ہی امریکہ افغانستان سے اپنی فوج کو واپس بلا لے گا اور بدلے میں طالبان کو یہ ذمہ داری لینا ہوگی کہ وہ پورے دیش میں امن قائم کرے گا۔ دوستو اسی وجہ سے اب 2021 آتے آتے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ امریکہ کی فوج بڑی تیزی کے ساتھ افغانستان دیش کو چھوڑ رہی ہے اور اس کے الٹ اب طالبان کی فوج بڑی تیزی کے ساتھ پورے افغانستان پر اپنا کنٹرول بناتی جا رہی ہے۔ اور وہ دن دور نہیں کہ جب ٹی وی پر ہم لوگوں کو یہ خبر سننے کو ملے گی کہ اب پورے افغانستان پر طالبان کا راج ہے۔ لیکن دوستو افغانستان میں طالبان کے پاور میں آ جانے کی وجہ سے دنیا کے بہت سارے دیش پریشان بھی ہیں اور انہی پریشان دیشوں میں سے ایک دیش ہمارا دیش بھارت بھی ہے، کیونکہ دوستو جس دور میں افغانستان میں امریکہ پاور میں آیا تھا اور اس نے اپنی طاقت کے بلبوتے پر وہاں پر ایک نئی سرکار بنائی تھی، تو اسی دور میں ہی ایسی بہت ساری کنٹریز کہ جو امریکہ کی دوست مانی جاتی ہیں انہوں نے بھی افغانستان پہنچنا شروع کر دیا تھا اور وہاں پر پہنچ کر بہت سارا انویسٹمنٹ کرنا بھی شروع کر دیا تھا۔ انہی میں سے ایک دیش ہمارا بھارت بھی تھا۔ لیکن دوستو اب دھیرے دھیرے حالات بدل چکے ہیں۔ وہ امریکہ کہ جس کی امید پر دوسرے دیشوں نے افغانستان میں بڑی بڑی انویسٹمنٹ کی تھی، وہ تو اب خود ہی پلٹی مار چکا ہے، باقاعدہ طالبان کے ساتھ بیٹھ کر بات چیت بھی کر چکا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پچھلے کچھ دنوں سے کچھ لوگوں کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ انڈیا بھی طالبان سے اندرونی طور پر بات کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور اس دعوے کو مضبوط اس لیے بھی سمجھا جا رہا ہے کیونکہ ہمارے بدیش منتری پچھلے جون کے مہینے میں ہی 2 بار قطر کا دورہ کر چکے ہیں، وہی قطر دیش کہ جہاں پر امریکہ اور طالبان کے بیچ بیٹھ کر ایگریمنٹ ہوا تھا۔ فی الحال دوستو آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر گائز ابھی جو میں نے ویڈیو دیکھا وہ دیکھ کے تو مجھے یہ سمجھ میں آ گیا تھا کہ طالبان کا جو جنم ہوا تھا وہ بہت ہی اچھی ریزن کی وجہ سے ہی ہوا تھا، لیکن ابھی جو ان لوگ روح بدل کے کچھ الگ کر رہے ہیں افغانستان پہ وہ یہ صحیح نہیں ہے۔ طالبان کا جنم کا ادیشیہ ویسے تو تھا امریکہ یا پھر روس کو، جو وہ لوگ جو لوٹنا چاہتے تھے افغانستان کو، اس کو بدلنا، اس کو سٹاپ کرنا، لیکن ابھی جو وہ لوگ کر رہے ہیں اپنی خود کی ناگرک کے اوپر ہی وہ لوگ بہت ہی ہیرسمنٹ کر رہے ہیں، وہ ان لوگوں کو تنگ کر رہے ہیں، تو یہ صحیح نہیں ہے۔ ان لوگوں کو بھی یہ سمجھنا چاہیے اگر آپ لوگ خود کے ناگرک کے اوپر، خود کے سٹیزن کے اوپر ہی آپ لوگ ظلم کرو گے تو وہ لوگ کہاں جائیں گے؟ ان لوگوں کا حالت ابھی ایسا ہو گیا کہ کس دیش میں جائے، وہ لوگ صرف اپنی خود کی زندگی کے بارے میں سوچ رہے ہیں۔ ان لوگ کے تو پاس گھر، ان لوگ کے پاس جو بھی سامان تھا وہ لوگ تو سب چھوڑ چھاڑ کے ہی وہ لوگ آگے ہیں، لیکن ان لوگ کی زندگی کا بھی ابھی کوئی بھروسہ نہیں رہا ہے، تو یہ بہت ہی غلط بات ہے۔ ان لوگ کو بھی سمجھنا چاہیے کہ طالبان کا جنم کا ادیشیہ کیا تھا اور اس کو آپ لوگ قائم رکھیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ لوگ اپنی خود کے سٹیزن کے اوپر ہی اپنا غلط ویوہار آپ لوگ قائم رکھیں، یہ غلط ہے۔ تو گائز میں اسی کے ساتھ اس ویڈیو کو یہی سماپت کرتی ہوں کہ آشا میں یہی کرتی ہوں کہ طالبان کی وجہ سے افغان ناگرک کے اوپر اور کوئی ظلم نہ ہو، اور ویسے تو میں بول نہیں سکتی، یہ تو بہت ایکسٹرنل معاملہ ہو جاتا ہے، لیکن پھر بھی آشا کر سکتی ہوں کہ ان لوگوں کو افغان ناگرک کی سیکیورٹی بنی رہے، ان لوگوں کو بس ان کی دیش میں خوشیاں ملتی رہے۔ یہ شاید ابھی سمبھو نہیں ہے، پھر بھی یہ میں آشا ہی کر سکتی ہوں۔ تو چلیے دوستو اسی کے ساتھ اس ویڈیو کو یہی سماپت کرتے ہیں۔ اگر آپ کو پسند آیا تو پلیز لائک اینڈ سبسکرائب دا چینل، اینڈ ایسے ہی کون سی نیوز آپ لوگ سننا چاہتے ہیں، ان پہ عام ناگرک کا ریئیکشن کیسا ہوتا ہے آپ لوگ دیکھنا چاہیے، تو اسی چینل پہ آپ لوگ بنے رہیے۔ تو چلیے دوستو اس ویڈیو کو یہی سماپت کرتے ہیں۔ تھینک یو۔